हमें इन बात इन जिन फ़र्कों के बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ ना, कि ये कह दें मैं हम्द करता हूँ, हम हम्द करते हैं, अगर ये भी कह दें हम्द करो, हम्द करो अल्लाह ताला के, ये कौन सा सीगा है, इसे क्या कहते हैं उर्दू में, हम्द करो, अमर हुक्म, पानी लाओ, हम करो, पढ़ो, होमवर्क करो अपना, सो जाओ, हुक्म ही हुआ ना। अल्लाह ताला हुक्म भी दे सकता है और देता भी है कुरान में, तो हम का हुक्म क्यों ना हुआ, क्यों ना बात शुरू हुई अहमदुल्लाह, हम करो अल्लाह ताला की, हम करो अल्लाह ताला की, क्योंकि हुक्म देने में आपके आगे दो पॉसिबिलिटीज हैं, दो इम्कानियात हैं। एक इम्कान तो ये है कि जिसको आपने हुक्म दिया उसने हुक्म मान दिया, दूसरा इम्कान ये है कि जिसको आपने हुक्म दिया उसने हुक्म ना माना, दो इम्कान है ना, और वो दोनों इम्कान उनका दारो, यानी फ़र्ज़ करें मैं आपसे कहूँ अच्छा ये कमरा साफ़ कर दो, अपने बेटे से कहता हूँ कमरा साफ़ कर दो, अब दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, दो इम्कान हैं, एक इम्कान तो ये है कि आधे घंटे बाद कमरा साफ़ है, उसने कर दिया, दूसरा इम्कान ये है कि उसने साफ़ कर दिया, तीसरा इम्कान कि उसने साफ़ कर दिया, क्योंकि और तो इम्कान नहीं है। लेकिन कमरे के साफ़ होने का दारो मदार किस पर है, मुझ पर है या उस पर है, उस पर है ना, अब बात उस पर डिपेंड करती है, मुझ पर डिपेंड नहीं करती। एक दफ़ा मैंने हुक्म दे दिया तो जैसे इंग्लिश में कहते हैं द बॉल्स इन योर कोर्ट, अब तो बात आप पर है, आप पर बात का दौर मदार है, मुझ पर नहीं है। इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें हुक्म नहीं दिया, वरना हुक्म देते तो ऐसा होता है कि हम अगर हम हुक्म की तामील करेंगे तब होगी, नहीं करेंगे तो ना होगी, हम पर डिपेंड नहीं किया अल्लाह ताला ने, अल्हम्दुलिल्लाह। ना इसमें अमर चलता है, ना इसमें माजी चलेगा, ना इसमें हाल, ना मुस्तकबल, ना इन्ना लगा सकते हैं, ना लिल्लाह की जगह अल्हम्दुलिल्लाह की जगह लिल्लाह अल्हम्द कह सकते हैं। आप कहीं से भी तब्दीली लाने की कोशिश करें, जो बात अल्हम्दुलिल्लाह में है वो किसी और चीज़ में है ही नहीं, किसी और ऑप्शन में है ही नहीं। अब इसमें एक आखिरी में आपको और ऑप्शन का जिक्र कर दूँ, वो ये है कि अल्लाह ताला का फ़र्ज़ करें लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं हुआ, हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ते हैं ना, अब फ़र्ज़ करें अल्लाह ताला का लफ्ज़ मौजूद नहीं है, लफ्ज़ जलाला मौजूद नहीं है, हम पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम जहानों के रब के लिए तारीफ़ और शुक्र है, बात तो फिर भी ठीक है, बात तो गलत नहीं है, फ़र्क सिर्फ इतना है कि अल्लाह ताला के नाम का इस्तेमाल नहीं हुआ। अब फिर क्या, फिर कलाम में क्या नुक्स है, क्या क्या मिस हो गया, कौन सी बड़ी बात है? मैं ये सब ऑप्शंस आपको क्यों बता रहा हूँ, ये तमाम जो मुख्तलिफ इम्कान है मैं इनका जिक्र क्यों कर रहा हूँ, ये मैंने अपनी तरफ से नहीं लिखा बाय द वे, ये सब मौजूद है किताबों में, लेकिन ये सिर्फ किताबों में कहीं दफन हुआ हुआ है, इस बारे में हमारे यहाँ बहस नहीं होती। करने का फ़ायदा क्या है, क्योंकि जब हम ये कहते हैं कि ये कलाम बिल्कुल किसी नुक्स से फारिग है, इसमें कोई खलल नहीं है, इसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती, तो लेट्स एक्सपेरिमेंट, चलो कोशिश तो करो तब्दीली की, क्या होता है, कोई और तरीका है हम्द करने का, कोई और अल्फाज हैं जो इस्तेमाल हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते। क्यों का लफ्ज़ जो है ना, ये बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है, जब बच्चा आपसे पूछता है ना क्यों, तो आप डर जाते हैं, ये तो ईमान ख़राब हो जाएगा बच्चे का, वाई आर वी मुस्लिम, क्यों मुसलमान, ये कुरान में हम ईमान क्यों रखते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, जब क्यों का जवाब मिल जाए ना तो वो ईमान पक्का होता है जो किसी और रास्ते से पक्का नहीं होता। ये सवाल बहुत ख़तरनाक भी है और इसका जवाब बहुत कवी भी है, इसीलिए मैं ये बहस कर रहा हूँ आपके साथ। अच्छा आखिरी था लफ्ज़, क्या लफ्ज़ निकाल दिया मैंने कलाम में से, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं लुइजियाना में था ब्रेक से पहले, मैं आपसे जिक्र कर रहा था, स्केरी प्लेस। अच्छा मैं गैस भर रहा हूँ, सामने पिकअप ट्रक है, वो निकला बंदा बिग गाय स्टेयरिंग एट मी, ऐसे देख रहा है घूर घूर के, तो मैंने कहा प्रेज द लॉर्ड मैन, प्रेज द लॉर्ड, क्या तर्जुमा हो, प्रेज द लॉर्ड, और रब की तारीफ करो। लेकिन ईसाई के यहाँ प्रेज द लॉर्ड वो क्या समझेगा, वो समझेगा ओ यू आर माय टीम, आई डिडंट नो, तुम तो अपने बंदे हो यार, प्रेज द लॉर्ड। अच्छा मैं अगर उससे कहूँ प्रेज अल्लाह द लॉर्ड, फिर तो लुइजियाना के बाद आगे कहानी ना चलती, यू अंडरस्टैंड। अगर मैं उससे प्रेज द लॉर्ड कहूँ, रब की तारीफ करो, तो क्या मुमकिन है कि उसके दिमाग में रब की कोई और तारीफ है, मेरे दिमाग में और उसके दिमाग में और, ये मुमकिन है कि नहीं है, तो मुमकिन। इसी तरह का एक मामला कुरान में भी है, कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम का जो मुकाबला हुआ जादूगरों से,
مقابلہ جیتنے کے بعد جادوگر تمام کے تمام سجدے میں گر گئے. فرعون خود کنفیوز, یہ کیا ہوا ہے, یہ کیا ان کے جادو کا کچھ حصہ ہے, یہ کیا ایکسرسائز کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, یہ سجدے میں کیوں گرے. سجدے سے کھڑے ہوئے اور کہتے ہیں آمنا برب العالمین, ہم تمام جہانوں کے رب پر ایمان لے آئے, ہم تمام جہانوں کے رب پر اور تمام قوموں کے رب پر ایمان لے آئے. اچھا فرعون کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیا مانتا ہے, رب مانتا ہے. تو اگر وہ کہہ بھی دیں کہ ہم تمام قوموں کے رب کو پر ہمارا ایمان ہے تو وہ کیا سمجھے گا, چلو ٹھیک ہے میں تو یہ جانتا ہوں یار, آگے بات کرو, یہ تو مجھے پتا ہے. لیکن ان کا کیا مقصد تھا کہنے کا, کہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے ہیں. تو انہوں نے اگلی آیت میں اپنی بات کو واضح کیا, آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون, تم نہیں موسیٰ اور ہارون کا رب. یعنی انہیں وضاحت کرنے کی ضرورت پڑی, صرف یہ کہہ دینا کہ آمنا برب العالمین کافی نہیں تھا. کیا یہ ممکن ہے کہ مکے میں جب یہ قرآن پڑھا جا رہا تھا, کیا یہ ممکن ہے کہ لوگوں کے دماغ میں رب کی مختلف ڈیفینیشنز اور مختلف تعریفیں ہوں, ممکن ہے کہ نہیں. اگر یہ کہہ دیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم الحمد لرب العالمین, ہو سکتا ہے کسی کو اس سے کوئی تکلیف ہی نہ ہو, کوئی کہے کیا ہاں میں تو یہ بھی مانتا ہوں. یعنی ہر چار آدمیوں کے چار مختلف رب, اور ہر کوئی کہہ رہا ہے الحمد لرب العالمین, کوئی مسئلہ ہی نہیں. اگر آپ نے وضاحت سے یہ بات کرنی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کر رہے ہیں, تو الحمدللہ لفظ اللہ کا وہاں ہونا لازمی ہے, اس کے بغیر توحید کا جھگڑا ہی نہیں ہوگا, ورنہ تو جھگڑا ہی نہیں ہوگا. الحمدللہ رب العالمین. دوسری بات یہ, کیا اللہ تعالیٰ کے مختلف نام ہیں, ہیں تو ان کی, اس کی اللہ کی جو صفات ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے نام کہا جاتا ہے قرآن میں, وللہ الاسماء الحسنی, کیا نام ہے کچھ بتائیں مجھے نام, الرحمن الرحیم, الملک, القدوس, السلام, المؤمن, المهیمن, العزیز, الجبار, المتکبر, الخالق, البارئ, کتنے نام ہیں, بے شمار نام, کم از کم 99 نام تو ہیں کم از کم, رائٹ. اچھا اب ان میں سے کسی ایک کا استعمال بھی یہاں ہو سکتا تھا, آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں نا, تو اگر آپ الحمد للخالق کہہ دیتے, الحمد للرحیم کہہ دیتے, الحمد للرحمن کہہ دیتے, الحمد للوہاب, الحمد للقہار, ان میں سے کوئی بھی لفظ استعمال کر لیتے, یہ تمام الفاظ اللہ تعالیٰ کے لیے ہی تو ہیں نا. لیکن فرق یہ پڑتا کہ اگر میں کہوں تمام تعریف تمام شکر خالق کے لیے ہے, خالق کا معنی کیا ہے, بنانے والا, یعنی میں صرف اس بات کی تعریف کر رہا ہوں اور اس بات کا شکر کر رہا ہوں کہ اس نے بنایا. اگر میں کہوں الحمد للرحیم تو میں صرف اس بات کی تعریف کر رہا ہوں اور اس بات کا شکر کر رہا ہوں کہ وہ رحمت کرتا ہے. اگر میں کہوں الحمد للحکیم تو میں صرف اس کی حکمت کا شکر اور اس کی حکمت کی تعریف کر رہا ہوں, میں نے اس کے باقی جو تمام اوصاف ہیں, جو تمام اس کے نام ہیں, جو تمام اس کے کام ہیں, ان میں سے اور کسی کی میں نے تعریف نہیں کی, میں نے صرف اس کام کی تعریف کی. مجھے کوئی ایک طریقہ چاہیے کہ میں اللہ تعالیٰ کی ان تمام صفات کی تعریف کر دوں جو میرے دماغ میں ہیں اور جو میرے دماغ میں نہیں بھی ہیں, جن کا مجھے علم ہے, جن کا مجھے علم نہیں بھی ہے. میں کیسے ایسا لفظ ڈھونڈوں جن میں تمام کے تمام ایک وقت میں شامل ہو جائیں؟ آپ کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں رہے گا سوائے الحمدللہ. الحمدللہ لفظ اللہ کے بجائے کوئی طریقہ اور ہے ہی نہیں, کوئی اور راستہ ہے ہی نہیں. باقی تمام میں کچھ نہ کچھ پیچھے رہ جائے گا, کچھ نہ کچھ خلل آ جائے گا, کچھ نہ کچھ نقص آ جائے گا. اب یہ بحث ہے الحمدللہ پر. آپ اندازہ کریں ہماری 1400 سال سے زیادہ کی تاریخ میں اس طرح کی بحث ایک ایک لفظ پر, ایک ایک آیت پر ہو چکی ہے, ایک ایک لفظ, ایک ایک آیت پر. یہ یہاں کیوں ہے, اگر ایسے ہوتا تو کیا ہوتا, ویسے ہوتا تو کیا ہوتا, ویسے ہوتا تو کیا ہوتا, اب اندازہ کریں. اور یہ اس طرح کا مطالعہ صرف فاتحہ, میں پورا قرآن کا نہیں کہہ رہا, اگر صرف فاتحہ کا بھی ہو جائے تو ایمان پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے, کیا یقین انسان کو آتا ہے کہ یہ کلام الہی ہے, یہ انسان کا کلام نہیں ہے, یہ انسان کے لیے مشکل, یہ ممکن ناممکن ہے, بالکل ناممکن ہے, سرے سے ناممکن ہے. اور یہ چیز, یہ بات میرے نزدیک اتنی آسانی سے ہم اس پہ سے گزر جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جو عربی, جو عربیت ہے قرآن کی, جو قرآن کی زبان جو ہے جس کو عربوں نے معجزہ مانا,
वो तो पुराने ज़माने की बात हो गई, आप कौन अरबी समझता है, कौन सीखता है। हमने इस बात को इतनी आसानी से छोड़ दिया और मामलों में चले गए, लेकिन हमें इसकी इस बात को छोड़ने का जो असर है ना हम पर, उस पर हमने कोई ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया, ना उस पर ध्यान दिया। इसका असर ये होता है कि जो हमारे दिल में जो वाकई अकली यकीन है ना कि ये कलाम वाकई खुदा का कलाम है, वो कमज़ोर होता चला जाता है। और फिर इंसान समझता ये है कि तर्जुमे में और कुरान में फ़र्क ही क्या है। तो जब इंसान को तर्जुमे में कोई बात ऐसी लगती है, यार ये कुछ समझ नहीं आ रही, क्या कहा है ये। और तकरीबन हर मुसलमान जो कुरान को तर्जुमे में पढ़ता है, उसका कहीं ना कहीं ये तजुर्बा ज़रूर है कि उसके दिमाग में आता है, यार ये क्या लिखा है, समझ नहीं आई बात, ये क्या कहा है। ये सवाल लाजमी आएगा, लाजमी आएगा। इस मुताले से उन सवालों का जवाब मिलता है, दिल पे इत्मीनान होता है। और ये दिल का इत्मीनान कोई बुरी बात नहीं है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने तमाम ईमानियात के बावजूद कहते हैं, रब्बी अरीनी कैफ तुहयिल मौता, रब मुझे दिखा दे ये मौत को ज़िंदगी कैसे देता है। तो अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, मुझे मौत, ये मुझे ईमान तो है कि मौत के बाद दोबारा उठना है, लेकिन कुछ दिखा दे। अल्लाह ताला ने भी सवाल पूछ दिया, अवलम तुम्हें ईमान नहीं है क्या, मानते नहीं हो क्या। बड़ा अजीब सवाल है रसूल से, सवाल अवलम तुम्हें मानते नहीं। वो भी कहते हैं बला बेशक मानता तो हूँ, बला वला किन ली अतमा इन्ना कल्बी, बस दिल का इत्मीनान चाहिए, दिल का इत्मीनान चाहिए। दिल का इत्मीनान कोई चीज़ है। हमारा ईमान जो है ये सिर्फ विरासत में नहीं मिला हमें। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अगर आपकी ज़िंदगी मेरी ज़िंदगी की तरह है, हम आम मुसलमान फैमिली में अगर हमारी पैदाइश है, परवरिश है, तो हमने कुछ ना कुछ दीन सीखा, नमाज़ पढ़नी सीखी, कुरान को थोड़ा बहुत पढ़ना सीखा, ठीक है। तर्जुमे पे कोई खास ज़ोर नहीं दिया, आम देसी फैमिलीज़ में तर्जुमे पे कोई ज़ोर नहीं होता। जो ज़बरदस्ती 9वीं 10वीं जमात में पढ़ा दिया वो पढ़ा दिया। मेरी उर्दू की तालीम तो 8वीं जमात से ज़्यादा की है भी नहीं, 8वीं तक मैंने उर्दू पढ़ी है बस। ये 8वीं जमात की उर्दू में मैं आपसे आज बात कर रहा हूँ, राइट। फेडरल गवर्नमेंट बॉयज़ मॉडल स्कूल G94 जिंदाबाद, ओके, इस्लामाबाद बाय द वे, ओके। लेकिन इन तमाम चीज़ों से आखिरकार हमारे ईमान पे क्या होता है, हमारा ईमान विरासती है। आप मुसलमान क्यों हैं, क्योंकि आप मुसलमान घराने में पैदा हुए, आपको ये चीज़ें सिखाई गई, आपने ना ये सवाल क्यों का सवाल आपने कभी पूछा ही नहीं, और अगर पूछते भी तो बड़ी मुसीबत हो जाती, तुम पर तो शैतान का वसवसा हो गया है, तुम्हें तो किसी पीर के पास ले जाना पड़ेगा, तुम्हें तो गुस्सा करना चाहिए फ़ौरन, तुम ये 20-20 नफिल पढ़ो, क्योंकि तुमने क्यों का सवाल क्यों पूछा। और अब हम रह रहे हैं अमेरिका में, और अमेरिका में आपके बच्चे जो पहला सवाल जो उनकी उनकी ज़मीन उनकी उनकी लाइफ में उनकी दुनिया में आता है वो क्या है, पहला सवाल वाई डू वी हैव टू डू दैट, आई डोंट अंडरस्टैंड। और हमने ये समझा कि तमाम तर अदियान दुनिया के, तमाम मजहब दुनिया के, वो पता है क्यों चल रहे हैं, क्योंकि उनके बाप ने बच्चे को सिखाया, माँ ने बच्चे को सिखाया, बच्चा अपने बच्चों को सिखाएगा, इसी तरह चलता है मामला। इस्लाम इन चीज़ों से मुख्तलिफ है। इस्लाम में हमारा दीन, हमारा अकीदा, हमारी ईमान की बुनियाद अकली है, दलील पर है। और दलील की ज़रूरत सिर्फ उस वक्त होती है जब कोई पूछे मैं क्यों ईमान लाऊं, क्यों मानूं ये खुदा का कलाम है। और ये सवाल गैर मुस्लिम को करने का हक है, और मैं कहता हूँ कि हमें इस सवाल का जवाब मुसलमानों को सिखाना पड़ेगा। और अगर ये सवाल लोग पूछते नहीं हैं, तो मैं कहता हूँ आज हमारी जो यंग जनरेशन है उसकी बहुत बड़ी अक्सरियत इस सवाल को अपने दिल में लिए बैठी है, क्यों मैं मुतमईन नहीं हूँ, मुझे नहीं लगता कि ये सही है, मैं आई एम नॉट कन्विंस्ड। एक दो फ़िलासफ़ी कोर्सेज ले लें, एक दो साइकोलॉजी कोर्सेज ले लें, एक दो एंथ्रोपोलॉजी कोर्सेज ले लें, एक दो वर्ल्ड रिलीजन कोर्सेज ले लें, आपका ईमान गया। ये मुताला ज़रूरी है, ये पढ़ाई ज़रूरी है, ताकि ईमान पक्का रहे, ताकि ईमान सिर्फ रूहानी ना रहे, अकली भी हो जाए। तो मेरी दुआ है कि इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला, इंशाल्लाह आज तो तजुर्बा था, खैर मुझे कोई उम्मीद नहीं थी कि ज़बान से कोई लफ्ज़ भी निकलेगा, क्योंकि ज़्यादातर मैं अब तो अबू अम्मी से भी इंग्लिश में ही बात निकल आती है, इवन वो जवाब उर्दू में देते हैं, लेकिन फिर भी अंग्रेज़ी में बात करने की आदत हो गई है। और वाइफ को मेरी अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू बिल्कुल सिरे से आती नहीं है, बेचारी को, मिसकीना, उसको डर है कि आज के बाद चढ़ जाएगी ज़बान तो फिर अब मैं इंग्लिश में बात नहीं करूँगा, तो वो दुआ कर रही है कि अंग्रेज़ी बरकरार रहे मेरी। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि इस इंशाल्लाह आज मेरा नहीं ख्याल कि फातिहा पूरी कर सकेंगे, लेकिन जितनी कर सकेंगे कर सकेंगे। और फिर मेरी नीयत यह है कि रेगुलरली, नॉट एवरी वीक, लेकिन किसी ना किसी तरह ये सिलसिला हम बरकरार रखें,
اور یہ سیریز جو میں نے انگلش میں کی ہوئی ہے یہ اردو میں بھی ریکارڈ ہو جائے مسلمانوں کے فائدے کے لیے انشاءاللہ تعالی. اوکے تو اچھا تھوڑا اور آگے چلتے ہیں پھر میں آپ کو بریک دینے کے لیے تیار ہوں انشاءاللہ. الحمدللہ کے بارے میں بات ہو گئی, اب بات کرتے ہیں رب کے بارے میں. رب, رب کے معنی اردو ترجمے میں لکھے ہوتے ہیں پروردگار. کبھی پڑھا ہے پروردگار؟ فارسی کا لفظ ہے, مجھے اس کے لفظ کے معنی نہیں پتہ. آپ سے کو پوچھیں پروردگار کے کیا معنی, آپ کہیں گے رب. آپ سے کو پوچھیں رب کے کیا معنی, آپ کہیں گے پروردگار. پنگ پانگ, اٹس ٹیبل ٹینس, جسٹ گو بیک اینڈ فورتھ. کیا معنی ہیں رب کے؟ میں آپ کو عربی میں رب کے معنی بتانا چاہتا ہوں. پہلے الرب کہتے ہیں عربی میں هو المالک والسید والمربی والمنعم والقیم, کافی اجزاء ہیں اس کے. الرب کے پہلے معنی جو کسی چیز کی ملکیت رکھتا ہو, جو کسی چیز کا مالک ہو. رب میں مالک ہونے کے معاملے کے معنی شامل ہیں. عربی میں کہتے ہیں رب البیت, رب البیت کے معنی گھر کا مالک. رب کا لفظ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال نہیں ہوتا, عربی میں کسی مالک کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پہلا معنی رب کا مالک. دوسرا سید, سید کے معنی سید صاحب نہیں, سید کے معنی عربی میں ہے جو جس کا کسی چیز پر کنٹرول ہو, جو کسی چیز پر پوری طرح جس کی جس کا کنٹرول. کو اردو میں کیا کہتے ہیں عبور؟ نہیں چیمپئن, نہیں کنٹرول ہی ٹھیک ہے یار, کوئی بات نہیں, کام چلاؤ. اوکے طاقت, اختیار, کسی کا کسی پر پورا پورا اختیار ہونا کسی چیز پر, اس کو سید کہا جاتا ہے. رب نہ صرف یہ کہ مالک ہے, اس کو پورا پورا اختیار بھی ہے. میں آپ کو مثال دوں, آپ کے پاس آپ ایک گاڑی کے مالک ہیں, لیکن آپ اس گاڑی کو کیسے چلائیں, سڑک پر کیسے چلائیں, کتنی رفتار سے چلائیں, کب روکیں اور کب بڑھائیں آگے, اس پر آپ کا اختیار نہیں ہے. آپ گھر کے مالک ہیں ٹھیک ہے, لیکن آپ اپنے فرنٹ لان میں کیا رکھیں کیا نہ رکھیں, ایچ او اے, آپ پر آپ کے پاس پورا پورا اختیار نہیں ہے. اگر آپ اپنے گھر میں کوئی چیزیں کوئی ترمیم کرنا چاہتے ہیں, کوئی ایک کمرہ آگے مزید بنوانا چاہتے ہیں یا کوئی ایک اوپر فلور بنوانا چاہتے ہیں, تو آپ کو ٹاؤن کے پاس جانا پڑے گا کہ نہیں, اپروول لینا پڑے گا کہ نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ مالک تو ہیں لیکن آپ کے پاس اختیار پورا نہیں ہے. اختیار کچھ جزئی تو ہے, تھوڑا بہت تو ہے, لیکن پورا پورا اختیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, رب کے معنی میں مالک بھی پوری طرح اور اختیار بھی پوری طرح, کنٹرول بھی پوری طرح. ٹھیک ہے, یہ دوسرا معنی ہے. تیسرا معنی مربی, مربی عربی میں کہتے ہیں جو کسی چیز کے بڑھنے کو اور کسی چیز کے پلنے بھوسنے کو سنبھالے. جیسے کوئی پودے کا خیال رکھ رہا ہے اور ہر روز اس پر پانی ڈالتا ہے اور پوری طرح احتیاط کرتا ہے کہ اس کو جو ہے سورج کی روشنی ملے, اور اگر کوئی کیڑا وغیرہ آتا ہے تو اس کو ہٹا دیتا ہے, جیسے کسان کرتا ہے, یا آپ اپنے بیک یارڈ میں شاید کرتے ہوں. یہ مربی کا عمل ہے, مربی کا عمل ہے کہ کسی چیز کو بڑھنے کے لیے اس کا خیال رکھنا, اس کی پرورش کرنا. جیسے ہم اپنے اولاد کے لیے ہم مربی ہیں, ہم اپنی اولاد کے لیے مربی ہیں. رب کے معنی, رب میں مربی کے معنی شامل ہیں, کسی چیز کا خیال رکھنا, کسی چیز کی پرورش کرنا تاکہ وہ ٹھیک طریقے سے بڑی ہو اور قوتوار کیا کہتے ہیں, طاقتور ہو جائے, اس میں قوت آ جائے. ٹھیک ہے, تو یہ تیسرا معنی. اچھا پہلے میں نے کہا مالک, پھر سید, پھر مربی, پھر ہے معنی منعم. عربی میں کہتے ہیں منعم, منعم کہتے ہیں تحفہ دینے والے کو, تحفہ دینے والے کو. اچھا تحفہ دینا اور سیلری دینا, اجر دینا, زمین آسمان کا فرق ہے. آپ کو جو پے چیک ملتا ہے دو ہفتے بعد, وہ تحفہ نہیں ہے, وہ تحفہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کوئی کوئی انعام دے, کوئی اعزاز دے, دیٹس انعام. انعام کا مقصد ہے کہ آپ نے کسی نہ کسی طرح کسب کر کے, محنت کر کے, کام کر کے کوئی چیز نہیں لی, آپ کو وہ چیز دی گئی ہے جس کے آپ مستحق نہیں تھے. تحفہ دینے والا, رب تحفہ دینے والا بھی ہے. اوکے